हड्डी से बर्तन बने हैं उनके इस्तेमाल का हुक्म। देखिए, आजकल हमारे यहाँ हड्डी से बर्तन बने होते हैं या हड्डी से कोई शो पीस बने होते हैं। तस्बीह तस्बीह आप करते हैं, वो तस्बीह बनी होती है। तो वो हड्डी से अगर कोई इस तरह इस्तेमाल की चीजें हैं वो भी बनी होती हैं। जी, मिसाल के तौर पर कंघी है, कंघियां बनी होती हैं, या कुछ और चीजें हैं, की रिंग्स हैं, वो बने होते हैं। तो हड्डी से अगर कुछ अशिया बनी है तो उनका इस्तेमाल करना कैसा है, इसमें दर्जा बदर्जा तफसील है। नंबर एक, आपको यकीन है या आपको यानी दिल आपका गुमान ये मानता है कि जो चीज हड्डी की इस्तेमाल कर रहा हूं मैं, ये हड्डी किसी इंसान की है या किसी खिंजीर और सूअर की है। अगर आपको यकीन हो जाए या दिल हद से ज्यादा इस बात की गवाही देता हो कि ये इंसानी या खिंजीर की हड्डी है, तो ऐसी चीज का इस्तेमाल करना जायज नहीं है, हराम है। वजह एक तो वाज़ेह है, अगर वो इसी इंसान की हड्डी है तो इंसान की हड्डी का इस्तेमाल जायज नहीं है, इसलिए कि अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात पैदा किया है। अशरफुल मखलूकात की शराफत का तकाजा यह है कि उसकी हड्डियों को यूं खराब न किया जाए। और नंबर दो, अगर वो खिंजीर की हड्डी है तो उसका इस्तेमाल भी जायज नहीं है, क्योंकि खिंजीर से नफा हासिल करने को भी कुरान ने हराम करार दिया, और खुद पूरे के पूरे खिंजीर को अल्लाह ने नजर इरशाद फरमाया है, फ़इन्नहु रिजसुन इरशाद फरमाया। तो अगर यकीन है या गालिब गुमान है कि इंसान या खिंजीर की हड्डी की चीज है तो फिर इस्तेमाल जायज नहीं है। नंबर दो, दूसरी चीज ये है कि अगर आपको न यकीन है न गालिब गुमान है, महज शुबा है, महज शुबा, मुमकिन है ऐसा हो, मुमकिन है ऐसा हो, तो शुबा होता है, शुबो की कोई बेस नहीं होती। बेसलेस चीज को शुबो कहते हैं। अगर कोई बेस हो तो उसको गालिब गुमान कहते हैं। बेसलेस है, अगर सा महज शुबा है, तो फिर आप ऐसी चीज को, ऐसी हड्डी के बने हुए चीजों को इस्तेमाल कर सकते हैं, और बिल्कुल जायज है और बिल्कुल उसको दुरुस्त है, उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। हाँ, अलबत्ता एक अहम बात वाज़ेह रहे कि अगर कोई शख्स शुबहात से बचना चाहता है तो फिर बेहतर यह है कि इस्तेमाल न करे। बेहतर यह है कि वो शख्स इस किस्म की चीज को इस्तेमाल मत करे। तीसरी चीज यह है कि अगर आपको ये शुबो और गालिब गुमान या शक कुछ भी नहीं है, क्लियर है, वाज़ेह बात है आप पर कि ये खिंजीर की हड्डी भी नहीं, इंसान की हड्डी भी नहीं, इसके अलावा चीजों की हड्डी है, जानवरों की हड्डी है, मसलन चाहे वो जानवर हलाल हों चाहे वो जानवर हराम हों, उनकी हड्डी है, तो उनकी हड्डियों का इस्तेमाल करना ये जायज है, बिला कराहत जायज है। चाहे जिस जानवर की हड्डी आप इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उस जानवर की हड्डी ज़िबाशुदा जानवर था या गैर ज़िबाशुदा था, कोई बर्तन था, कोई चीज आपने उसकी इस्तेमाल की है जो हड्डी से बनी हुई हो, तो हड्डियों को पाक शुमार किया गया है इन दो किस्म के जो है ना जातों के अलावा जितनी भी हड्डियां हैं। इस पर अल्लामा इब्न नुजैम रहमहुल्लाह की इबारत भी आपके सामने मौजूद है। तो तीन किस्म के दर्जात हैं, इस मसला को समझने के लिए हर एक का हुक्म अलग अलग है। नंबर एक। नंबर दो, बगैर मीटर के बिजली और गैस इस्तेमाल करने का हुक्म। बाज इलाकों में तो सख्त पाबंदी होती है और लोग भी पाबंदी करते हैं, लेकिन बाज इलाके जो है, अल्लाह माफ फरमाए, वहां ऐसा चल जाता है और लोग चलाते भी हैं कि वो मीटर नहीं लगवाते, बस डायरेक्ट ही कुंडियां, हमारे यहाँ तो कहते हैं कि कुंडी लगाकर उन्होंने खींच ली, बिजली चला रहे हैं, जब भी कोई मीटर रीडर आता है तो कुंडी उतार लेते हैं फिर चला लेते हैं, ये मामला चलाते रहते हैं। अगर कोई शख्स इस तरह बिजली इस्तेमाल करता है, गैस इस्तेमाल करता है, तो इसमें एक तो कानून की खिलाफ वर्जी है, और दूसरा अल्लाह माफ फरमाए ये शरीयत की भी खिलाफ वर्जी है। शरीयत मुताहरा ने वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाया, ला यहिल्लु मालु इम्रिइन इल्ला बितीब नफ्सिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐसा शख्स कि जो किसी मुसलमान का जो है वो लफ्ज यहाँ आम है क्योंकि मुसलमानों के बीच की बात हो रही थी, वगरना हुक्म इसका यही है कि जिस तरह मुसलमान की किसी चीज को बगैर उसकी इजाजत के इस्तेमाल करना जायज नहीं, इसी तरह गैर मुस्लिम भी
تو किसी शख्स की चीज को उसके इजाजत के बगैर इस्तेमाल करना जायज नहीं। तो अगर आप एक अवामी चीज है ना, गैस और बिजली, अवामी चीज को अगर कोई शख्स इस तरह इस्तेमाल करता है तो इस तरह इस्तेमाल करना उस शख्स का जायज नहीं है, जायज नहीं है। ये एक फर्द नहीं, पूरी कौम का मसला है। तो क़यामत के दिन किस किस का इंसान जवाब देता रहेगा, इसलिए बिल्कुल इससे इस्तेमाल ना किया जाए। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये उस सूरत में है कि जब मेरा अपना घर है जिसमें बिजली और गैस के मीटर के बगैर मैं इस्तेमाल कर रहा हूं, और एक होता है मैं कहीं काम कर रहा हूं, मैं एक कंपनी में काम कर रहा हूं और वो कंपनी वाले जो वहां का मालिक है वो गैस और बिजली जो है वो वो फ्री इस्तेमाल कर रहा है बगैर मीटर के। तो अब मैं चूंकि वहां मातहत हूं, मैं उसमें मुलाजिम हूं, इसलिए मैं बरी जिम्मा हूंगा। हाँ, इसका वबाल जो है वो उन अफराद पर आएगा कि जो अफराद इस कंपनी के करते धरते हैं, इस इदारे के करते धरते हैं। तो बहरहाल इस मसला की रूह से ऐसी चीजें जो अवामी इस्तेमाल की हैं, अवामी इस्तेमाल की चीजों से बहुत ज्यादा बचना चाहिए, बहुत ज्यादा बचना चाहिए। आप कहीं गए हैं, वहां पर जो है वो एक मशीन लगी हुई है पानी वहां से फ्री पीने की, ठंडा पानी पीने की, तो वहां गिलास रखा हुआ है। गिलास चोरी करके जाना ये सिर्फ एक फर्द की चोरी नहीं है, पूरे माशरा की चोरी है। मस्जिद है, मस्जिद में जो लगी हुई है, नल लगे हुए हैं, वो चोरी ये पूरे माशरे की चोरी है। तो एक फर्द की चोरी भी गुनाह है, लेकिन माशरती चोरी जो है ये उससे बढ़कर गुनाह होता है, उससे बढ़कर गुनाह होता है। इसलिए जो अवामी अशिया है उनका बहुत ज्यादा इंसान को ख्याल रखें। फैंसी बिल्ली खरीदो फरोख्त करने का हुक्म, देखिए ये बिल्कुल जायज है और बिल्कुल दुरुस्त है। अगर कोई फैंसी बिल्ली खरीदता है या फैंसी बिल्ली फरोख्त करता है तो बिल्कुल जायज है। जहां तक कुत्ते का मामला है, तो कुत्ता अगर घर की रखवाली के लिए हो तो फिर उसके खरीदो फरोख्त जायज है, खेती की रखवाली के लिए बिल्कुल जायज है। और अगर कोई कुत्ता पालता है, मसलन ये जो पुलिस है या फौज के इदारे हैं, तो वो इसके लिए पालते हैं, सिक्योरिटी के लिए, बिल्कुल दुरुस्त है। अलबत्ता कुत्तों को सिर्फ और सिर्फ अपने शौकिया पालना और उसके खरीदना, खरीद लिया तो बै तो जायज हो जाएगी, लेकिन इस तरह की बै करना मकरूह है। लेकिन बिल्ली हर तरह की दुरुस्त है, चाहे वो फैंसी हो चाहे आम हो। देखिए जरा बिल्ली की खरीदो फरोख्त का, बिल्ली खा आम हो या खास नस्ल की हो, अगर उसकी मुनासिब देखभाल इंतजाम हो तो पालना जायज है। बिल्ली की खरीदो फरोख्त दुरुस्त है। फतावा आलमगीरी में, ये अरबी फतावा है, उसमें मजकूर है बै उल कल्ब अल मुअल्लम। मुअल्लम किसको कहते हैं? ऐसे कुत्ते को कहते हैं जो ट्रेनिंग याफ्ता हो, तरबियत याफ्ता कुत्ता। आप यहां देख लें, जो बड़े बड़े इदारे होते हैं तो उन इदारों के कुत्ते ट्रेनिंग याफ्ता होते हैं। जो शिकारी लोग होते हैं उनके कुत्ते ट्रेनिंग याफ्ता होते हैं, तो उसकी बै जायज है। इसी में समझ आ गया हमें, खेती का कुत्ता, सिक्योरिटी का कुत्ता, या घर के अंदर इंसान कुत्ता रखता है, खेती के कुत्ते रखते हैं, तो ठीक है। वह कजाली का बै उस सिन्नौर, अरबी में बिल्ली को हिर्रा भी कहते हैं और सिन्नौर भी कहते हैं, और इसी तरह बिल्ली की खरीदो फरोख्त भी जायज और दुरुस्त है। आगे आ रहा है मशकी सवालात, इसको आप हजरात हल कीजिए। इंशाअल्लाह किसी दिन, मुनासिब दिन, इसको हम आपसे सुन लेंगे। हमारे बिरादरम भाई मोहम्मद खालिद खान साहब, अल्लाह ताला इनकी उम्र में बरकत दे, इन्होंने माशाअल्लाह तकरीबन, मुझे तो अच्छी तरह याद है कि हर जो मशकी सवालात होते हैं इन्होंने हल करके मुझे पर्सनल में भेजे, हर हर सवाल हल करके भेजा है। तो माशाल्लाह आप भी इनसे आज है वो लीजिए, रहनुमाई लीजिए और अपने सवालात हल करें, हल करके भिजवा दिया करें। इससे बड़ी खुशी होती है कि साथी माशाल्लाह बड़े इंटरेस्टेड हैं हमारे इस मसाइल में और हमारे यहाँ इस असबाक में। अल्लाह ताला सबको इस तरह शौक और ज़ौक नसीब फरमाए, आमीन। मुतफरिक मसाइल में से मसला नंबर 33 देख लीजिए। हराम आमदनी वाले की दावत और उसके हदिया कबूल करने का हुक्म। देखिए इसमें तीन बुनियादी तौर पर बातें हैं, तीन। आप एक बंदा है, उसकी आमदन हराम है और उस हराम आमदन के हम क्या करें? उसका हदिया कबूल कर सकते हैं, उसकी दावत खा सकते हैं या नहीं खा सकते? इसको जरा देख लीजिए।
अगर आप देखते हैं कि जिस बंदे ने आपको इनवाइट किया है खाने पर, वो पता है कि जुआ खेलता है, पता है कि चोर है, पता है कि डाके डालता है, पता है कि वो गबन करता है, धोखेदही से काम लेता है, 2 नंबर चीजें जो भी आप इस्तेमाल करें, यानी ऐसा आदमी जो बिल्कुल उसकी सारी की सारी आमदनी हराम है, तो उसके यहां दावत खाना जायज नहीं। सारी की सारी आमदनी हराम है, कोई गिफ्ट करता है तो गिफ्ट कबूल करना जायज नहीं। हाँ, अगर वो बिल्कुल उसको पता है कि हम मैं जिसको दावत दे रहा हूँ ये मौलवी साहब है, ये एहतियात बहुत करता है, तो उसने कहा भाई बात ये है कि मेरे फला फला आमदन तो हराम है, लेकिन ये मेरी आमदन हलाल है, आपको मैं जो खाना खिला रहा हूँ आपके दिल में ये ना आए कि मैं हराम खिला रहा हूँ, ये मेरी कमाई हलाल की है। तो अगर वो सराहतन कह दे, सराहत कर दे, आपको पता लग जाए कि अब ये हलाल माल से मुझे खिला रहा है, तो उसकी दावत कबूल करना उस जिमन में जायज और उसका गिफ्ट कबूल करना भी जायज। तो कुल या अक्सर आमदन हराम हो तो वो हराम ही समझी जाएगी, जायज नहीं है। अलबत्ता अगर वो क्लियर कर दे कि मैंने इसी को हलाल माल से कर रहा हूं तो जायज। नंबर 2, एक आदमी है जिसकी हलाल और हराम दोनों किस्म की आमदन है और दोनों बराबर बराबर है, 50% वो है 50% ये है। ऐसे शख्स की हदिया और ऐसे शख्स की दावत कबूल की जाए या ना की जाए, इसमें तफसील यह है कि बेहतर तो ये है कि अगर आप इसको डिनाई कर सकते हैं तो कर लें, आप एक तरफ हो सकते हैं स्किप कर दें उसको, बस हो गई खत्म। अगर आप उसकी दावत को कबूल न करें तो ये सबसे बेस्ट है। और अगर आपको मसलन आपको देखते हैं कि अगर इसकी दावत कबूल नहीं करता तो मुझे नुकसान दे सकता है, 4 बंदों में बेइज्जत कुछ मसला हो सकता है, तो उसके जरर और उसके दुख दर्द और मुसीबत से बचने के लिए उसकी इस दावत को कबूल कर लें तो फिर गुंजाइश है, की जा सकती है। नंबर 3, कुल या अक्सर आमदन उसकी हलाल है, कुछ हिस्सा उसका हराम है, तो फिर अब हुक्म लग जाएगा कि इसकी कुल आमदन हलाल है, इसलिए ऐसे शख्स की दावत को कबूल किया जा सकता है, ऐसे दावत का हदिया भी कबूल कर सकते हैं। अच्छा, इन्हीं 3 को सामने रखते हुए पहली तीसरी तो बिल्कुल क्लियर है, दूसरी और तीसरी का मसला एक और समझ लीजिए। आपको कहीं जाना पड़ गया, यानी बाज मर्तबा ऐसा माहौल होता है कि आप ओपनली जो है उसको नहीं कर सकते, रद्द नहीं कर सकते, खुल्लम खुल्ला उसकी मुखालफत नहीं कर सकते, वो बहुत तगड़ा आदमी होता है, बड़ा पावरफुल आदमी है। अब इस मामले में क्या करें, दावत पे जाना भी लाजिम है, नहीं जाएंगे तो परेशान परेशान तक करके रख देगा। कुल माल हराम है या निस्फ निस्फ माल हराम है, इस मामले में अगर आपके लिए न जाने में बेहतरी है और तो आप न जाएं, अगर न जाने में नुकसान होता है तो फिर उसका एक हीला और उसका एक तरीका ये इख्तियार किया जाए कि मसलन आप गए हैं, वहां आपने खाना खाया, वहां आमतौर पर खाने की जो कीमत है वो मसलन मैं अर्ज करूं पाकिस्तान के एतबार से 2000 3000 या 5000 रुपए है। आप जाएं और एक तो तौबा इस्तिगफार भी करें, जाते हुए आप कोई गिफ्ट और हदिया लेकर जाए ताकि बस ये आपके खाने का बदल हो जाए। बस इस तरह करके उसके बच्चों को दे दे, उसको दे दे, भाई आपने मुंह में मधु किया था तो मैं अब आपके लिए लाया हूं, ताकि आप जहन में ये रख लें कि मैं अपने खाने का एवज खा रहा हूं, क्योंकि आपके लिए इनकार जो है वो मुनासिब हो या नुकसानदेह है, तो इसलिए आप ये कर सकते हैं। अच्छा, ये 3 बुनियादी शराइत थी। अलबत्ता अगर जिसने दावत की है वो गैर मुस्लिम है, गैर मुस्लिम है, तो उसमें यह भी देख लिया जाए कि जो वो आपको दावत खिला रहा है वो अशा आपकी पाक हूं और आपके लिए हलाल हूं। अगर वो नापाक आम गेम्स का भी और वीडियो गेम्स का भी इसमें इंशाल्लाह अजीज हुक्म आ जाएगा, तो इसको इंशाल्लाह हम कल के सबक में पेश कर लेंगे। और पिछली जो एक बात है वहां मैं एक और बात अर्ज करना चाहता हूं, ये मैं जहन में बल्कि लिख कर बैठा हूं। एक आदमी है उसके पास हराम माल है, जक़ात के मसाइल में पूछा है भाई मोहम्मद खालिद साहब ने, मैं नोट किया था लेकिन वो खुद चले गए, मैंने कहा चाह यहां बयान कर देता हूं। एक आदमी की कुल माल हराम है,
حرام مال دو طریقوں سے وہ وصول کر سکتا ہے، دو طریقوں سے اس نے لیا ہے۔ نمبر ایک طریقہ تو یہ ہے کہ بغیر کسی عوض کے لیے چوری کر لی، ڈاکہ ڈال دیا، زبردستی چھین لی، اور اس طرح کر کے آپ نے جو ہے وہ چیز کر لی ہے۔ تو ان چیزوں پر بالکل آپ کی ملکیت ثابت نہیں ہوتی، یہ حرام ہے، اور ایسا حرام ہے کہ جس پر ملکیت ہی ثابت نہیں ہوتی۔ ایسی اگر کسی کے پاس آمدن موجود ہو جو حرام ہے اور اس کی ملکیت بالکل ثابت نہیں ہوتی، تو اس کا حکم یہ ہے کہ اس میں زکوٰۃ واجب نہیں، بلکہ واجب یہ ہے کہ پوری کی پوری جو رقم ہے وہ اصل مالک کو لوٹا دی جائے۔ اصل مالک مر گیا، اس کی اولاد کو دے دی جائے، وہ بھی کوئی نہیں بچ رہا، اور نہ ہی آپ سے کسی سے رابطہ ہے، آپ اس رقم کو بغیر ثواب کی نیت کے غریب کو دے دیں، غریب کو دے دیں۔ ایک تو صورت یہ۔ اچھا، حرام مال کی دوسری صورت یہ ہے کہ وہ حرام مال ایسا ہے کہ جو آپ نے لیا ہے لیکن آپ نے کچھ کام بھی کیا ہے، کام بھی کیا۔ مثلا آپ نے ایک بندے سے رشوت لی ہے، لیکن اس کا آپ نے اس کی جو ہے وہ لسٹ میں آپ نے پہلا نام بھی رکھوایا ہے۔ یعنی یوں سمجھے کہ اگر کسی شخص نے کوئی حرام کام کیا ہے، غلط کام کیا ہے، اور اس کے عوض میں رقم لی ہے، یعنی اس شخص کی کچھ نہ کچھ اس میں یوں سمجھے نا کہ محنت بھی کی ہے، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ جس سے لی ہے اس کی رضامندی بھی شامل ہے، اس کی رضامندی بھی شامل ہے۔ یہی مثال میں عرض کر رہا ہوں، مثال کے طور پر جوا کھیلا ہے، جوا کھیلا ہے تو جس سے لیا اس کی رضامندی شامل ہے۔ اچھا، سود لیا ہے، رشوت، شراب، خنزیر، جو بھی آپ کہہ لیں، غلط کام کیا لیکن جس سے رقم لی ہے اس کی رضامندی بھی شامل ہے۔ تو ایسا مال اگر کسی نے وصول کیا ہوا ہے تو اس مال پر اس شخص کی ملکیت ثابت ہو جائے گی، مالک بن جائے گا، لیکن ملکیت حرام ہے، ملکیت حلال نہیں ہے۔ زکوٰۃ کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ مال پر آپ کی ملکیت بھی ثابت ہو اور ملکیت حلال ثابت ہو، تب اس مال پر زکوٰۃ دیں گے۔ ایک شخص کے پاس لاکھوں روپیہ ہے، لیکن ملکیت کا بھی ہے، لیکن ملکیت حرام کی ہے، اب اس پر زکوٰۃ لازم نہیں، اس پر پوری کی پوری اس آمدن کو، اس ملکیت کو، اس مال کو بغیر نیت ثواب کے ضائع کرنا۔ ضائع سے مراد یہ نہیں کہ تو آگ میں پھینک دے، ضائع سے مراد یہ ہے کہ وہ غربا کو اس کو دینا لازم ہے۔ تو بس یہ دو صورتیں ہیں، کسی کے پاس حرام آمدن ہو تو دو اس کی صورتیں بن سکتی ہیں۔ نمبر ایک، اس کی ملکیت ہی ثابت نہیں ہے، جس طرح مثال دی گئی ہے کہ چوری ہے، ڈاکہ ہے، لوٹ مار ہے، اس کو تو اصل مالک کو لوٹا دے، وگرنہ بغیر ثواب کی نیت کے صدقہ کر دے۔ اور دوسری کہ جس میں مالک کی رضامندی بھی شامل ہو، جوا، سود، رشوت، خنزیر، شراب وغیرہ، تو اس میں ملکیت تو ثابت ہے لیکن ملکیت خبیث ہے، ملکیت حرام ثابت ہے، اس میں بھی لازم ہے کہ واپس کر دے۔ اگر مالک نہیں ملتا تو پھر بغیر نیت ثواب صدقہ کر دے۔ اس میں بھی زکوٰۃ واجب نہیں ہے۔ زکوٰۃ ملکیت اور حلال ملکیت میں انسان کے واجب ہوا کرتی ہے۔ تو یہ بھی آپ سمجھ لیجئے انشاءاللہ۔ مسئلہ نمبر 34 انشاءاللہ ہم کل پیش کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ محمد خالد خان صاحب۔ جی جزاک اللہ۔ فاروق بھائی کا پہلا نمبر ہے۔ جی فاروق بھائی فرمائیں۔ فاروق بھائی جی صاحب، میں یہ پوچھ رہا تھا کہ جو چیز ضرورت اصلیہ سے زائد ہو اور وہ نصاب کو پہنچے اور اس پر سال گزر جائے تو اس پر تو مصحف زکوٰۃ واجب ہوگا نا؟ اس پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوگا، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ زکوٰۃ کے وجوب کے لیے 4 قسم کا مال دیکھا جائے گا: سونا، چاندی، نقدی رقم اور مال تجارت۔ یہ جو کہ کسی چیز میں بھی نہیں آتی، اس لیے اس پر مال زکوٰۃ واجب نہیں ہوگی۔ البتہ اس مال کو آپ زکوٰۃ کے لینے کے حرام ہونے کے جو نصاب ہے وہاں شامل کر لیں گے، یعنی حرمان زکوٰۃ کے نصاب میں شامل کر لیں گے، اس کو وجوب زکوٰۃ کے نصاب میں شامل نہیں کریں گے، چاہے سال گزر جائے۔ جیسے مصحف ایک صاحب ہیں جو ایک فلیٹ میں رہتے ہیں اور ماشاءاللہ اچھی خاصی زندگی گزر رہی ہے، اور ان کی 4 اور فلیٹیں بھی ہیں جن کو انہوں نے کرائے پر لگا رکھی ہے۔ اسی طرح کسی کے پاس 10 کاریں ہیں، تو ان چیزوں پر زکوٰۃ نہیں ہوگا مصحف؟ نہیں ہوگا، اس پر نہیں ہوگا، اس پر نہیں ہوگا۔
یہ جو ہمارا ہے نا زکوٰۃ کورس، انشاءاللہ اس کی پہلے 2 کلپس جو ہیں وہ انشاءاللہ اپلوڈ ہو جائیں گے آج یا کل میں، ان کو سن لیجئے انشاءاللہ۔ ہاں جی، اور اب کون ہے؟ اب جن کی باری ہے جی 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 میں ہوں استاد جی۔ جی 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 استاد جی، وہ جو آپ نے کتے والی جو ہم کو بات بتائی کہ اس کا بزنس کر سکتے ہیں، تو کیا کتے کو ہم ہاتھ لگا سکتے ہیں؟ کچھ پاکی ناپاکی کا اصول بتا دیں گے؟ اگر ہاں جی لگا سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ اگر کتے کا لعاب ہے تو وہ اگر جسم پر یا کپڑوں پر لگ گیا تو وہ ناپاک ہے، باقی کتے کو اوپر سے ہاتھ لگانا یہ درست ہے، اس سے ہاتھ ناپاک نہیں ہوگا۔ اچھا استاد جی، وہ کتا تو اپنے جسم کو چاٹتا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا پھر؟ وہی ہے نا، چاٹتا ہے تو لعاب آئے گا نا، لعاب ناپاک ہے، باقی اوپر کتے کے ہاتھ لگا تو اس سے ہاتھ ناپاک نہیں ہوتا۔ جی جزاکم اللہ استاد جی۔ اچھا استاد جی، یہ جو ہمارے یہاں جو ہے نا بزنسز ہوتے ہیں، ڈے کیئر کہلاتی ہے اینیملز کی، تو یہ بزنس پھر ہم کر سکتے ہیں؟ ہاں کر سکتے ہیں، بس پاکی ناپاکی کا خیال رہے۔ جی ٹھیک ہے استاد۔ اچھا استاد جی، زکوٰۃ والے کے مسئلے سے ایک سوال اور پوچھ لوں میں؟ جی جی پوچھیے۔ اچھا استاد جی، وہ جو آپ نے فرمایا یعنی جو شریعت میں جابس وغیرہ ہو گئی ایسی جو حرام ہے، جس کو مطلقاً حرام کہا ہے، تو اس کی جو آمدنی آئے گی اس کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں ہے، اس بندے کے اوپر مالک تو ہوگا لیکن یہ چونکہ حرام کمایا ہے تو اس کے اوپر کوئی زکوٰۃ نہیں، یہی بات ہے؟ ڈن جی یہی بات ہے۔ جزاکم اللہ استاد جی۔ جی جزاکم اللہ۔ محمد مشرف سہارنپوری صاحب۔ جی استاد جی، جو اس کے حرام کے متعلق جو بات آئی ہے، یہ امیلے جو ہوتا ہے وہ ہمارے یہاں رمضان کے مہینے میں ہر امام صاحب کو کچھ پیسے دیتا ہے، تو اس کا وہ رقم لینا کس کون دیتا جملے ہے؟ میں؟ کون دیتا ہے؟ امیلے یعنی جو حکومت کا ایک عہدیدار ہے۔ اچھا بس دیکھ لیں، اس کی آمدن کو دیکھ لیا جائے، اگر اس کی آمدن حلال کی ہے یا حرام کی ہے یہ دیکھ لیا جائے۔ آمدن اس کی جی کچھ بھی نہیں ہے، یعنی جو اس کے پاس ہمارا خیال ہے جو پیسہ آتا ہوگا وہ حکومت کی طرف سے ہی ہوگا۔ بس وہی دیکھ رہے ہیں، حکومت کا ہر پیسہ حرام نہیں ہوتا نا، اگر بعض مرتبہ حکومت دے رہی ہے امداد کے لیے اور آپ کو پتہ ہے کہ حلال پیسہ ہے تو لیا جا سکتا ہے، اور اگر وہ حرام پیسہ بھی ہو تو حرام پیسے کا مصرف غریب فرد ہے، اگر وہ امام صاحب کمالے تقوی اختیار کرنا چاہتے ہیں تو نہ لیں، اور اگر چشم پوشی کر کے اپنی ضرورت پوری کرنا چاہتے تو پھر ٹھیک ہے، پھر استعمال کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ محمد ساریہ صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرت معلوم یہ کرنا تھا، جیسے ہمارے یہاں رواج ہے کہ جہیز میں پیتل کے برتن وغیرہ دیے جاتے ہیں، تو جو لڑکی کو دیے جاتے ہیں تو وہ سالوں سال تک ایسے ہی رکھے رہتے ہیں، اس کے خرچ وغیرہ میں نہیں آتے، اور اس کی تعداد یعنی رقم اس کی اگر لگائی جائے تو جتنا صاحب نصاب ہوتا ہے اتنی رقم بیٹھتی ہے، تو اس پر زکوٰۃ واجب ہے یا نہیں؟ جی میں دوبارہ عرض کر دوں کہ 4 قسم کے اموال پر زکوٰۃ ہے: سونا، چاندی، نقدی رقم اور تجارت کا مال۔ گھر میں زائدہ ضرورت چاہے وہ لاکھوں کروڑوں پر سامان چلا جائے اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ لڑکی کے یہ جو پیتل کے برتن ہیں اگرچہ یہ نصاب کو پہنچ جائیں، سارا سال بلا استعمال پڑے رہیں، ان پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ ہاں البتہ ایک یہ ہوگا کہ یہ جو مال اس کے پاس پڑا ہوا ہے اس کو آپ حرمان زکوٰۃ کے مال میں شامل کریں گے، یعنی یہ زکوٰۃ اب پہلی 4 چیزیں اور یہ 5ویں چیز ملا کر اگر نصاب کو بن جاتا ہے تو یہ لڑکی زکوٰۃ لے نہیں سکتی، باقی اس پر زکوٰۃ اس مال کی وجہ سے واجب نہ ہوگا۔ سمجھ گئے نا؟ جزاک اللہ۔ جی حضرت یہ سمجھ آ گئی۔ جی جزاک اللہ۔ جزاکم اللہ۔ حبیب الرحمان صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی استاد محترم، میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جو یہ سبزی لگاتے ہیں لوگ اس لیے کہ اپنے گھر کی ضرورت کے لیے، اور اگر کچھ سبزی بچ جائے گی تو وہ ہم سیل کر دیں گے، تو وہ اتنی نہیں ہوتی کہ ہر روز وہ اتاری جائے اور ہر روز اسے سیل کیا جائے، اپنے گھر کی ضرورت کے لیے لے کے آئے، لیکن جب وہ اتاری جائے تو وہ 4 5 6 کلو تک ہو جائے، تو اس پہ عشر کا کوئی حکم لاگو ہوگا؟ نہیں، اس پر عشر نہیں ہوگا، جو عشر کے مسائل ہیں نا اس میں یہ مسئلہ آگے آ رہا ہے،
ایسی سبزی جو ضرورت ذاتی کی وجہ سے ہو اس پر عشر نہیں ہے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی لہسن لگاتا ہے وہ اس کی نیت یہ ہوتی ہے کہ میں اس کو جو اپنی ضرورت کے لیے ہوگا وہ رکھ لوں گا اور جو زائد ضرورت ہوگا اس کو سیل کر دوں گا، تو اس میں وہ اس کو پانی نہیں لگاتا، تو اب اس کے اگر 10 من ہو جاتا ہے تو اس میں وہ پھر 10 من میں سے 1 من دے گا عشر؟ پانی نہیں لگاتا سے مراد یعنی وہ خود بخود سیراب ہوتا رہتا ہے؟ جی بس وہ اس طرح کی زمین ہے کہ دریا کے قریب ہے تو وہ اس اچھا کو اچھا، پانی لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ہاں ہاں، پھر اس میں دیکھیے اگر اس قسم کی زمین ہے نا تو ٹوٹل زمین میں ٹوٹل پیداوار میں وہ 10واں حصہ دے گا، چاہے وہ استعمال کرے یا بیچے۔ ٹوٹل میں؟ ہاں ٹوٹل میں وہ دے گا 10واں حصہ، چونکہ زمین بارانی ہے، بارانی زمین کا حکم یہ ہے کہ 1/10 اس کو لگائیں گے۔ جی مطلب دوسرا سوال یہ کرنا ہے میں نے کہ آج کل عشاء کی نماز کا ٹائم داخل ہو رہا ہے ہمارے پاس 7:16 پہ، اگر ہم 17 منٹ پہ اذان دے دیں عشاء کی اور 30 پہ نماز پڑھ لیں تو اس میں کوئی حرج تو نہیں؟ بالکل درست ہے، کیا جا سکتا ہے۔ جی شکریہ، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ محمد اسامہ شاہد خان صاحب۔ محمد اسامہ شاہد خان صاحب۔ یاسر منیر عباسی صاحب۔ السلام علیکم استاد جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ استاد جی، ایک بڑھیا ہیں وہ، ان کے جوان بیٹے ہیں وہ تو صاحب نصاب ہیں، اب بڑھیا کا استاد جی وہ کوئی گھر نہیں ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ آپ ان کی بیٹی عالمہ ہیں، وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ آپ نا میری مدر کو جو ہے وہ گھر بنا کے دیں، اور ساتھ ایک واش روم اور وہ جو چیز ہے وہ، اور وہ بڑھیا ہیں بھی بیمار، اور اب کہنا یہ ہے کہ کہا جا رہا ہے کہ چلے آپ بنا دیں، تو اب استاد جی وہ تھوڑا سا یہ آپ نے پڑھایا تھا کہ یہ آپ گھر جو ہے نا وہ بنا کے دے سکتے ہیں زکوٰۃ کی مد میں، تو استاد جی اب وہ اس کو مینجمنٹ کے اگر حساب سے ہم لیں، آپ ذرا آپ کا ایکسپیرینس ہوگا، تو اس میں ان کے بیٹوں اور یہ کیا لوازمات کرنے چاہیے، اور ان کو ابھی وہ کچھ اللہ ان کو زندگی دے میں بھی وہ 2 سال بعد یا جب بھی وہ فوت ہو جائیں گی تو وہ ملکیت نیکسٹ کی کس کو ہو، اور یہ استاد جی تھوڑا سا اگر واضح فرما دے تاکہ چیز سامنے آ جائے اور پھر اس طرح کیا جائے۔ جی، اگر آپ نے زکوٰۃ کی رقم سے ایک گھر بنایا ہے، گھر بنا کر اگر آپ اس عورت کے نام لگوا دیں، رجسٹری اسی کے نام کروا دیں، وہ یعنی کرتی دھرتی وہ عورت بن جائے، تو پھر اس طرح کر کے آپ زکوٰۃ دے دیں تو آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، اور وہ خاتون جو بڑھیا ہیں اس مکان کی مالک بن جائے گی۔ ایک سٹیپ تو یہ ہوا۔ اچھا، کل ان کی اگر وفات ہو جاتی ہے تو وفات کے بعد وہ جو گھر ہوگا وہ چونکہ اس کی ملکیت ہو چکا ہے تو اس کے بیٹے اور بیٹیوں میں وہ وراثت کے طور پر تقسیم ہو جائے گا، یعنی اس طرح تقسیم ہو جائے گا تو وہ ملک بیٹے اور بیٹیوں کی چلی جائے گی، آپ کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی، آپ کی زکوٰۃ کے ادا کرنے میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ تیسری بات ہے، اگر واقعتاً آپ سمجھ رہے ہیں کہ جو عورت ہے وہ خاتون جو ہے وہ واقعتاً مستحق ہے، اس کا کرنے والا کوئی نہیں، اور مکان کے لیے بھی بڑی پریشان ہے، تو اگر یہ کام آپ کر دیں تو انشاءاللہ اللہ کیا امید ہے کہ اللہ اجر دے گا۔ زبردست، ٹھیک ہے سر جی، جزاک اللہ خیر، جزاک اللہ خیر۔ محمد حنیف علمی صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ استاد جی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں صرف سلام دعا کرنے کے لیے ہاتھ اٹھایا، اللہ خوش کبھی رکھے، ہمارے اللہ پاس برکت انٹرنیٹ دے۔ نہیں تھا، آج برکت کے لیے آج میں نے فرصت سمجھا انٹرنیٹ ہے ہمارے پاس، میں ایران سے بات کر رہا ہوں حضرت۔ اچھا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ آپ کی صحت کیسی ہے؟ خیریت سے ہیں آپ؟ اور ہمارا ایک
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह आप हजरात को सलामत रखे। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह हम सबको सलामत रखे, आपको भी खुशियां अता फरमाए। ठीक है। अल्लाह ताला उस्ताद आपको जी भी एक खुशियां। बात था हमारा, जी एक बात था, मैं फरमाए। पिछले साल में ज़कात कोर्स में मैंने शिरकत किया था, पिछले साल में रमजान से पहले, पिछला रमजान, अच्छा माशाअल्लाह माशाअल्लाह। लेकिन मुझे सनद नहीं मिला, पता नहीं है कि बस इस दफा मिल जाएगा इंशाल्लाह, इस दफा मिल जाएगा। आप तो वैसे शरीक हो रहे हैं ना हमारी क्लास में? आलिम दीन कोर्स में जी शरीक हूँ, लेकिन ज़कात कोर्स में मैंने शरीक नहीं हुआ। नहीं नहीं, वो तो यहाँ तो शरीक हैं, ज़कात कोर्स में शरीक नहीं है। जी नहीं, क्योंकि हमारा नेट कभी आते जाते हैं ना, अभी आएगा तो मैं बात कर रहा हूँ आपके साथ, अभी अच्छा है अच्छा, नेट। चलो चलो ऐसा करें, मेरे पर्सनल पर ना आप अपना नाम, अपनी बल्दियत, इलाका भिजवा देंगे। जुमरात के दिन आखिरी सबक होगा ना, तो हफ्ता से जब हमारी जी ये जो सनदें जारी होंगी तो मैं उनको कह दूंगा, इंशाल्लाह आपके नाम पर सनद वो भिजवा देंगे। इंशाल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह आपको खुश रखे। जज़ाकल्लाह। आमीन आमीन आमीन। ठीक है, हमारे भी मान से बारकल्लाह। दरख्वास्त है, क्योंकि हमारे करने की तरफ पाबंदी है ना, कभी आते जाते हैं। जी जरूर, दुआ गो हैं, आपके लिए दुआ गो हैं। अल्लाह आपको जज़ाक खैर अता जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी ठीक है, इंशाअल्लाह अज़ीज़, इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।